ठीक है। तमाम देखने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जो अस्सलाम। मेरे पास भैंस है 5 थी, अच्छा जी। एक गाय थी। जी जी। 2 भैंस है और एक गाय पेशोर का बंद है। जी जी। उसने इकट्ठा लिया है। कौन कौन सी भैंसें सेल कर दी हैं अभी? ये जुबैर भाई एक ये सेल की है। ये वाली? अच्छा, ये मुझे ये बताएं, एक तो ठीक है, ये मुंह से कितनी थी और कितने में सेल हुई है, कितने दिन लेती है? गबन तो है, ठीक है। 4 दांत थी, 6-7 दिन। कहते हैं ना कि ये चीज़ हमें लाजमी चेक करवानी होती है। देखो जुबैर भाई 4 दांत है। ये देखें, बिल्कुल चौगी। और वारा पहला पैलन फर्स्ट टाइमर। देखें आज दोस्तों आपको चला कर भी दिखा रहे हैं। तो यहाँ से दोस्तों आपके सामने ब्रीड है। ये देखें, अच्छे थन, अच्छा हवाना, खूबसूरत चीज़। ये देखें 7 से 8 दिन और पता चले। नेक्स्ट दोस्तों नज़ारा कीजिए मीणी, ये क्या बात, यहाँ से देख सकते हैं दोस्तों, ठीक है। मुंह से जुबैर भाई देखो 8 दाना भी निकाल रही है। ये अभी देखें, और ये देखें बिल्कुल अभी निकाल रही है दोस्तों। बाकी यहाँ से दिखाते हैं चला कर भी। तो कितना वारा है इसका इस्माइल भाई? सेकंड टाइमर ब्रीड है। ये देखें, थन भी देख सकते हैं जी। यहाँ से आपको दिखाते हैं सेकंड टाइमर ब्रीड। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद ज़ुबैर खान। खुश आमदीद कहता हूँ दोस्तों आपको छच के रंग चैनल में। सबसे पहले आज की तारीख 9 नवंबर 2025 बरोज़ इतवार, ठीक है। तो दोस्तों एक दफ़ा फिर से लाइव एंट्री हो रही है जी इस्माइल भाई के पास, ठीक है। आज फिर इनके फॉर्म के ऊपर आए हैं। बहुत ज़्यादा भाइयों की डिमांड आ रही थी कि इस्माइल भाई की हमें जो भैंसें हैं वो दिखाई जाएं, क्योंकि इनके रेट्स थोड़े अच्छे होते हैं, मुनासिब होते हैं और गारंटी होती है हर चीज़ की। तो इंशाल्लाह इस सिलसिले में दोस्तों खूबसूरत वीडियो पेश करने जा रहे हैं। एक एक करके आपको तमाम बेहतरीन ब्रीडें आज फिर से अवेलेबल हैं दोस्तों, बिल्कुल तसल्ली के साथ दिखा रहा हूँ। दोस्तों आपने एक काम करना होता है, सुबह शाम भाइयों के लिए काम करते रहते हैं। पेज को लाजमी फॉलो कर दिया करें, सब्सक्राइब कर दिया करें। और इसके अलावा मेरा एक दूसरा पेज है जिसका नाम है छच के रंग 360, उसको भी लाजमी फॉलो कीजिएगा, क्योंकि उसके ऊपर भी डेली बेसिस पे अपडेट्स आ रही हैं। तो आज इस्माइल भाई के पास खूबसूरत हाजिरी है दोस्तों। इंशाल्लाह टोटल आपको इनसे मुलाकात भी करते हैं, टोटल आपको बताते हैं एक एक भैंस के रेट्स के मुतालिक, और दोस्तों टोटल इन्फॉर्मेशन देंगे, ठीक है। बाकी मिलते हैं जी इस्माइल भाई के पास। अस्सलाम वालेकुम इस्माइल भाई, क्या हाल है, कैसे हैं आप? ठीक हैं, खैरियत से हैं? तो पहले तो ये आप सुनाएं, ठीक ठाक है, खैर खैरियत है, तबीयत कैसी है? तमाम देखने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जो बाहर बैठे हुए हैं, जो दुबई, ओमान, मस्कत, बहरीन, जिधर भी बैठे हैं, सारे दोस्तों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम। और मेरा भी सलाम दुआ कबूल कीजिएगा। पाकिस्तान से बाहर जिस हिस्से में हैं आप, मुख्तलिफ ममालिक में लोग देखते रहते हैं, आप सब भाइयों का बहुत शुक्रिया। अच्छा इस्माइल भाई, हमें पहले ये बताइएगा आज कितनी भैंसें आपके पास अवेलेबल हैं? मेरे पास भैंस है 5 थी। अच्छा जी। एक गाय थी। जी जी। 2 भैंस है और एक गाय पेशोर का बंद है। जी जी। उसने इकट्ठा लिया है। कौन कौन सी भैंसें सेल कर दी हैं अभी? ये जुबैर भाई एक ये सेल की है। ये वाली? अच्छा, ये मुझे ये बताएं, एक तो ठीक है, ये मुंह से कितनी थी और कितने में सेल हुई है, कितने दिन लेती है? गबन तो है, ठीक है। 4 दांत थी, 6-7 दिन निकालती है। 6 से 7 दिन दोस्तों लेती है, मुंह से 4 दिन थे। हालांकि थोड़ा रोशनी दोस्तों ऊपर से पड़ रही है सूरज की, लेकिन चले। अच्छा, ये फिर सेल कितने में हुई है ये वाली? तीनों इकट्ठी सेल की हैं। दूसरी ये भी गबन थी? ये सुई थी, ये ताज़ी सुई है। उसका ये बच्चा है। अच्छा, वो जूम पे ये दिखा देते हैं जी, ठीक है, ये बच्चा है। अच्छा, और ये कितना दूध कर रही थी? पक्का दूध कितना गारंटी के साथ कर रही थी? मुंह से कितनी है? मुंह से ये 6 दांत है। 6 दांत है। और दूध पक्का कितना कर रही थी? दूध जुबैर भाई जुम्मे वाले दिन सुई है। तो पक्का दूध इसका जो मतलब है कितने दिन हुए सूए हुए? पहले तो हमें जुम्मे वाले दिन। और कितना दूध दे रही थी जनाब? दूध हाजिर टाइम से 7 किलो। 7 किलो। कितने पे सेल की है? ये तीनों इकट्ठे 11.5 लाख के मैंने सेल की। इकट्ठी एक? अच्छा, वो ये और तीसरी कौन सी? ये 2 भैंसें और एक गाय है। ये 2 भैंसें और एक गाय, ये रात को सुई है, ठीक है। ये अच्छा, बच्ची देती है। ये मादी है इसके साथ, ठीक है। ये 11 लाख पे आपने तीनों सेल कर दी है? 11.5 लाख की ये तीनों सेल हुई है, ठीक है। चलिए, गुड हो गया। अच्छा, अभी इस वक्त ये समझिए 3 गब्बन है अवेलेबल मेरे पास अभी 3 दोस्तों। ये तीनों क्वालिटी वाली बेहतरीन, एक एक करके। पहले तो चले हमें यहाँ से आप इसको खोल कर दिखाएं। और इस्माइल भाई पहले तो हमें ये बताएं कि ये मुंह से कितनी है जी, क्योंकि काफ़ी भाई कहते हैं ना कि ये चीज़ हमें लाजमी चेक करवानी होती है। देखो जुबैर भाई 4 दांत है। ये देखें, बिल्कुल चौगी। और वारा पहला पैलन फर्स्ट टाइमर। देखें आज दोस्तों आपको चला कर भी दिखा रहे हैं।
تو یہاں سے دوستوں آپ کے سامنے بریڈ ہے. یہ دیکھیں اچھے تھن, اچھا حوانہ, خوبصورت چیز. یہ دیکھیں 7 سے 8 دن, اور دیکھیں بالکل مٹھی بھر تھن ہے. یہ چیز ہوتی ہے پیلن فرسٹ ٹائمر, خوبصورت منہ سے 4 دانت بریڈ, لمبی جو فارمنگ کے لیے بہترین. یہ دیکھیں یہ چھوٹے چھوٹے بالکل چپ ہے. یہ دیکھیں لیول کے بالکل گول. ٹھیک ہے. اچھا اگر اس کی ڈیمانڈ کی طرف آئیں تو اسماعیل بھائی کیا ڈیمانڈ کرتے ہیں؟ اس کا تو زبیر بھائی مول ڈیمانڈ کروں گا 4.5 لاکھ. 4.5 لاکھ. اچھی سی بات, دینے والی فائنل اچھی سی بات 4,10,000 پر دے دیں گے. 4-10 کچھ کمی بیشی ہو جائے گی. دیرے پر آ جائے پیار محبت کر دیں گے دوستو. 4-10 اس میں بھی کمی بیشی ہو جائے گی جی. اور بتائیں کیا چاہیے؟ بریڈ سے آئی ہے. اچھا زبیر بھائی وہاڑی سے آئی ہے. وہاڑی سے. ٹھیک ہے. اس کے بعد نیکسٹ ہمیں یہ والی بریڈ دکھائیے گا, کیونکہ دوستو دیکھیں میں اس طرح اس چیز کھڑا ہوں نا کہ اوپر سے وہ روشنی پڑتی ہے, جانور صحیح نظر نہیں آتا. اب یہاں سے آپ دیکھیں نا تو آپ کو پتہ چلے. نیکسٹ دوستو نظارہ کیجئے مینی. یہ کیا بات, یہاں سے دیکھ سکتے ہیں دوستو. ٹھیک ہے. منہ سے زبیر بھائی دیکھو 8 دانت بھی نکال رہی ہے. یہ ابھی دیکھیں, اور یہ دیکھیں بالکل ابھی نکال رہی ہے دوستو. باقی یہاں سے دکھاتے ہیں چلا کر بھی. تو کتنا وارا ہے اس کا اسماعیل بھائی؟ سیکنڈ ٹائمر بریڈ ہے. یہ دیکھیں تھن بھی دیکھ سکتے ہیں جی. یہاں سے آپ کو دکھاتے ہیں سیکنڈ ٹائمر بریڈ, خوبصورت جانور. ٹھیک ہے. یہاں سے ابھی آپ کو دکھا دیتے ہیں. ڈیمانڈ وائز بھی دوستو ٹوٹل آپ کو بتا دیں گے. اسماعیل بھائی اس بریڈ کی کیا ڈیمانڈ کرتے ہیں آپ؟ زبیر بھائی مول ڈیمانڈ کروں گا 4,30,000 کروں گا. 4,30,000. اچھا دینے والی بات نہیں بنتا ہے. ٹھیک ہے. 4 لاکھ پر دے دیں گے. 4 کچھ تھوڑی بہت دوستو چلے. ڈھیرے دیکھیں یہ بات ہوتی ہے, یہ خود ڈھیرے کا کہہ رہے ہیں دوستو. ایک اور چیز میں آپ کو مین چیز بتا دوں. ٹھیک ہے. ڈیرے پہ اسی لیے یہ دیکھیں ڈیرے کے اوپر اگر کوئی بھائی آپ کو بتائے نا تو یہ دیکھیں خود آ کے وہ کہہ رہے ہیں کہ آئیں ڈیرے کے اوپر آئیں, تسلی کریں. تو یہ گارنٹی والی چیز ہوتی ہے, 2 نمبری والی چیز نہیں ہوتی. لہذا دیکھیں آپ آئیں, وزٹ کریں, تسلی کر کے مال خریدیں. ٹھیک ہے. یہ والی بریڈ خوبصورت. اور اس کے بعد چیچا وطنی سے آئی ہے. چیچا وطنی سے پیچھے مالک جو بتا رہا تھا, میں نے آئی ڈی کارڈ بھی دیکھا یہاں. ٹھیک ہے. چیچا وطنی سے چیچا وطنی کی بریڈ ہے دوستو. ٹھیک ہے. یہ یہاں سے بھی آپ کو دکھا دی. اور اس کے بعد سیٹ کی دوستو لاسٹ بریڈ آپ کو دکھاتے ہیں. فیس کوالٹی چیک کیجئے دوستو. ٹھیک ہے. منہ سے کتنی ہے جی سب سے پہلے؟ یہ دانتوں سے یہ اب دیکھیں دوستو, یہاں سے ابھی بالکل برابر ہے. اور یہاں سے آپ کو ابھی چلا پھرا کر دکھائیں گے. اسماعیل بھائی دن کتنے لیتی ہے؟ دن زبیر بھائی یا 3 لے گی یا زیادہ سے زیادہ 4. 3 سے 4 دن دوستو. حوانہ بیک اڈر کیپیسٹی یہاں سے آپ کو دکھا دیتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ چلا پھرا کر پنج کنیان. یہ دیکھیں یہ یہاں سے دوستو بالکل یہ. باقی دوستو آپ کو ڈیمانڈ بتا دیتے ہیں. اسماعیل بھائی کیا ڈیمانڈ کرتے ہیں اس بریڈ کی؟ اس کا زبیر بھائی مول ڈیمانڈ تو کرتا ہوں 4,60,000. 4,60,000. اچھا. اور مول ڈیمانڈ سے کوئی نہیں بنتا یہاں. ٹھیک ہے. 4,20,000 پر ہو جائے گی. 4,20,000 میں دوستو یہ والی بھینس فائنل کر دیں گے آپ کو. یہاں سے دوستو چلا کر آپ کو دکھا دیتے ہیں. ٹھیک ہے. باقی لوکیشن میں بتا دیتا ہوں, گوندن منڈی کے بالکل ساتھ اسماعیل بھائی کا ڈیری فارم ہے. کال اینڈ واٹس اپ نمبر بھی دوستو اوپر شو ہو رہا ہے. اس نمبر کے اوپر آپ آڈیو کال کر سکتے ہیں, ویڈیو کال کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. بالکل آ کر تسلی کر سکتے ہیں. نمبر ایک دفعہ پھر سے آپ بتا بھی دیں. 0314 زبیر بھائی 0314 794 794 7009 7009 7009 7009 دوستو. ٹھیک ہے. اسماعیل بھائی کا کانٹیکٹ نمبر ہے. تو اس نمبر کے اوپر دوستو آپ آڈیو کال کر سکتے ہیں, ویڈیو کال. بریڈیں یہاں سے آپ کو دکھائیں ہیں تمام ٹاپ کوالٹی بفیلوز کے متعلق. ٹھیک ہے. باقی یہاں سے بھی دیکھ سکتے ہیں خوبصورت چیزیں. ٹھیک ہے. تو اسی کے ساتھ دوستو اجازت دیجیے گا. اللہ حامی و ناصر. اور چسکا زبیر بھائی اچھا چسکا پارٹی سے معذرت چاہتے ہیں. چسکا پارٹی جو لینے والے خوش منو وہ فون کرے. اچھا یعنی کہ بہت بندے تنگ بھی کرتے ہیں. باقی یہ کہ آپ 2 نمبری تو نہیں ہے, گارنٹی والی بات ہے. اس سے بڑھ کر اور کیا چیز ہے. بولتا ہوں دیرے پر آ جائے, اپنا تسلی کرے. ٹھیک ہے. بالکل یہ اچھی بات کی ہے جی اسماعیل بھائی نے. دیکھیں دوستو اسماعیل بھائی کا بھی یہی کہنا ہے کہ بعض بندے ہوتے ہیں صرف تنگ کرتے ہیں, جانور خریدنا نہیں ہوتا. تو ان کا کہنا ہے کہ آپ آئیں. اور نہ ہمارے پاس کھانگن ہوتی ہے, اچھا نہ سوکی ہوتی ہے. کھانگن نہیں ہوتی ہے ہمارے پاس, گبن اور تازہ سوئی ہوتی ہے. یہ ورائٹی موجود ہے. تو دوستو ان کا کہنا ہے کہ ٹھیک ہے چسکا پارٹی یعنی فضول تنگ نہیں کرنا. جو بھائی انٹرسٹڈ ہیں ٹھیک ہے, کال اینڈ واٹس اپ نمبر اوپر شو ہو رہا ہے. مزید تسلی کے لیے انہوں نے کہہ دیا ہے کہ آپ آئیں, ڈیرے کے اوپر آئیں تو آپ کے ساتھ مزید بھی تسلی کر دی جائے گی. اسی کے ساتھ دوستو اجازت چاہیں گے. اللہ حامی و ناصر. پاکستان زندہ باد.